अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन लक़द काना फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली क्लास में वही के नज़ूल के बाद बात हुई थी और साथ जो अव्वलून नल साबिकून थे, सबसे पहले ईमान लाने वाले, उनका तस्करा हो रहा था। तो आज ऐसा है कि वही के बारे में थोड़ी सी मज़ीद बात करते हुए फिर जो ईमान लाने वाले सहाबा इकराम थे उनका तस्करा होगा। इसमें सवाल पैदा होता है कि रमज़ान की कौन सी तारीख थी। रात तो हम सबको मालूम है कि वो लैलतुल क़द्र की रात थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर साल ये रात रमज़ान के आखिरी अशरे में ताक रातों में मुंतकिल होती रहती है। आप मुंतकिल लफ्ज़ पे गौर करें, यानी ये एक ही रात में नहीं आती। ये 5 ताक रातें हैं, तो 5 ताक रातों में ये रात घूमती है, फिरती है, मुंतकिल होती रहती है। तो हर साल ज़रूरी नहीं है कि वो रात जो है 27वीं ही रात हो या वो 29वीं हो, 21वीं हो, या जो 30वीं होती है या 25वीं, यानी जो 5 ताक रातें हैं, तो हर साल मुख्तलिफ ताक रातों में ये रात फिरती है, मुंतकिल होती रहती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में सूरतुल क़द्र में कहा, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। तो यानी हमने इसको लैलतुल क़द्र की यानी उस रात को नाज़िल किया। और महीना कौन सा था वो सूरतुल बकरा में आता है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कि रमज़ान वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाज़िल फरमाया। इसके अलावा सूरत दुखान की आयत में भी आता है लैलतुम मुबारकन, और उसमें कहते हैं कि हिकमत वाले फैसले किए जाते हैं। तो यही वो लैलतुल क़द्र की रात होती है जिस रात में अल्लाह सुब्हानहू तआला हिकमत के फैसले फरमाते हैं। दूसरी इसके बारे में जो रवायत है अबू कतादा की है कि वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार को, दोशंबा बोलते हैं, दोशंबा के रोज़ अल्लाह ताला ने नबूवत दी, यानी मबऊस फरमाया, नबी फरमाया। तीसरी रवायत आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार को रोज़ा रखते थे। आपसे पूछा गया तो आपने फरमाया, ये वो दिन है जिसमें मुझे पैदा किया गया और ये वो दिन है जिसमें मुझे पैगंबर बनाया गया, यानी वही नाज़िल की गई। ये मुस्लिम और अहमद की हदीस में है। और जो चौथी चीज़ है इसके साथ जो हम एविडेंस देख रहे हैं ना, तो वो आ जाती है कैलकुलेशन, यानी तक़वीम का हिसाब। लूनर कैलेंडर जो कमरी कैलेंडर है, उसका हिसाब लगाया गया कि उस साल सोमवार का दिन रमज़ान के आखिरी अशरे में किन तारीखों में पड़ा। तो वो इसमें से जो अपना जवाब निकाल कर लाए हैं आफ्टर कैलकुलेशन, कि उस साल रमज़ान में सोमवार का दिन जो था वो 21st नाइट, 21वीं रात बनता था। और जो दूसरी सोमवार की रात आई थी वो 28 रमज़ान था, यानी 28वीं तारीख थी। तो ज़ाहिर है वो ताक रात तो नहीं थी।
तो ताक रात जो थी वो सोमवार की जो आई तो वो जो थी 21 थी, तो यानी नज़ूल वही की पहली तारीख जो है इनकी कैलकुलेशन के मुताबिक वो रमज़ान की 21 नाइट थी। और फिर इन्होंने इसको शमसी कैलेंडर में भी देखा, तो कहते हैं कि ये अगस्त का महीना था और तारीख 10 थी और 610 ईस्वी थी। कमरी हिसाब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल 6 माह और 12 दिन थी। शमसी कैलेंडर के हिसाब से आपकी उम्र 39 साल 39 साल 3 माह और 22 दिन बनती है। फिर ऐसा हुआ कि कुछ अरसा पहले ये बता दूं कि गारे हिरा में 5 आयात सूरतुल अलक की नाज़िल हुई। इसके बारे में अब ऐसा है कि मुख्तलिफ आरा हैं, कुछ कहते हैं कि सूरत अलक के बाद जो है सूरत मुदस्सिर नाज़िल हुई, लेकिन इसमें कहते हैं कि सूरत अलक के बाद जो नाज़िल हुई है दूसरी वही जो थी वो सूरत नून की, सूरत कलम की जो थी 7 पहली आयत थी, और तीसरी वही जो थी वो सूरत मुज़म्मिल की 10 आयत थी। इसके बाद फ़तरतुल वही का टाइम आता है। फ़तरतुल वही से मुराद है कि कुछ अरसे के लिए वही की बंदिश हो जाती है, वही रुक जाती है। और ये इसके बारे में कहते हैं कि ये कुछ महीनों का टाइम था, सालों का नहीं था। और इसके बाद ऐसा है कि ये फ़तरतुल वही के बाद इसके बारे में जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि ये बुखारी की हदीस है। कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया कि मैं चला जा रहा था कि अचानक मुझे आसमान की तरफ से आवाज़ सुनाई दी। मैंने आसमान की तरफ देखा तो ये वही फरिश्ता था जो गारे हिरा में आया था। वो आसमान और ज़मीन के दरमियान एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। मैं उसे देखकर खौफज़दा हो गया और ज़मीन की तरफ झुका, यानी आप ज़मीन पर गिर पड़े। और आप इसके बाद घबरा कर अपने घर की तरफ आए और घर आके अपने अहले खाना से आपने फरमाया कि मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चादर उड़ा दी। तो इसके बाद अल्लाह ताला ने सूरत मुदस्सिर की 7 आयत, पहली 7 आयत नाज़िल फरमाई, या अय्युहल मुदस्सिर से लेकर वरुज्ज़ फ़ाजुर तक। इसके बाद फिर मुसलसल वही आने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तबलीग के 3 अदवार मक्की ज़िंदगी में बनते हैं, यानी 3 दौर बनते हैं। पहला जो दौर था वो पस पर्दा दावत थी। 3 साल खुफिया दावत आप देते रहे, अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म था। और दूसरी जो थी, दूसरा दौर जो था कि अहले मक्का को आप खुलम-खुलम दावत दें, तो ये जो था नबूवत के चौथे साल से 10वें साल तक का टाइम है। तो इसके बाद तीसरा दौर जो बनता है, ये ये वो दौर है जिसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिला कि आप मक्का से बाहर इस्लाम की दावत दें और इस्लाम की मकबूलियत, शोहरत और फैलाव का ये तीसरा मरहला जो है, ये 10वें साल के आखिर से लेकर हिजरत मदीना तक होता है, यानी 3 साल इसके बनते हैं। तो मक्की ज़िंदगी आपकी टोटल जो है वो 13 साल है। इसको नबवी साल बोलते हैं। नबूवत का पहला साल, नबूवत का दूसरा साल। तो ये वाला टाइम जो काउंट किया जाएगा तो ये नबूवत के साल से काउंट किया जाता है। इसके बाद मदीना के 10 साल हैं और वो हिजरत होगी। यानी हिजरत का पहला साल, हिजरत का दूसरा साल, तो वहाँ जाकर हिजरी कैलेंडर जो है शुरू हो जाता है। तो इसके बाद हमने लास्ट वीक जो पढ़ा था, जो मुसलमान हुए, तो उसमें तलहा बिन उबैदुल्लाह की तरफ बात हुई थी कि वो तजारती सफ़र के साथ शाम के मुल्क बुसरा शहर में थे। एक राहब ने उनसे बात की, जब आए तो अबू बकर सदीक से मिले और उनके ज़रिए इस्लाम की नेमत इन्हें मिली और ये अशरा मुबशरा में से थे।
بدر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہیں بھیجا ہوا تھا، یہ بدر میں شامل نہیں تھے، لیکن آپ نے ان کو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح اس میں بدر کی لڑائی میں بھی کہا کہ آپ شامل تھے، اسی لیے عشرہ مبشرہ میں بھی آپ آئے۔ اس کے علاوہ ان دو کے علاوہ 6 اور افراد کے نام بھی آتے ہیں جو کہ بدر کی لڑائی میں نہیں تھے، لیکن اس ثواب کو اور اس کی یعنی جو بتایا گیا کہ وہ بھی وہاں موجود تھے۔ اور یہ ابو بکر صدیق کے داماد تھے، ام کلثوم ان کی جو بیٹی تھی، ان کے نکاح میں تھی۔ یہ بہت سخی تھی، ان کی سخاوت مشہور تھی۔ دوسرا ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلع الخیر کہتے تھے۔ اب طلع الخیر کیسے کہتے تھے، کیوں کہتے تھے؟ تو ایسا تھا کہ احد کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو زندہ شہید کا ٹائٹل دیا۔ کہتے ہیں کہ احد میں مسلمانوں کو شکست ہوئی، پہلے تو یہ لڑائی مسلمان جیت گئے تھے، بعد میں یہ ہار گئے۔ جب ہم اس جنگ پہ پہنچیں گے، اس غزوہ پہ، تو ہم پھر تفصیل سے پڑھیں گے۔ تو طلحہ بن عبید اللہ فرماتے ہیں کہ انصار کے صرف 11 لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہ گئے اور مہاجرین میں سے صرف میں تھا۔ تو اب ویسا آپ پہاڑی کے اوپر چڑھ رہے تھے، مشرکین مکہ بھی آپ کے پیچھے آ رہے تھے، اور اوپر سے صحابہ کرام ان کے اوپر پتھر بھی پھینک رہے تھے۔ تو آپ کہہ رہے تھے کہ آج کون ان کو یہاں سے بھگائے گا؟ تو طلحہ کہتے ہیں کہ میں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ نہیں، ابھی نہیں۔ تو انصاری جاتے ہیں، پھر وہ شہید ہو جاتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ کہتے ہیں کہ اب کون جائے گا؟ تو ہر بار طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یا رسول اللہ میں جاؤں گا، تو آپ فرماتے نہیں، ابھی نہیں۔ تو وہ کہتے ہیں یک کے بعد دیگرے یہ جتنے جو 11 انصاری صحابی تھے نا، سارے کے سارے شہید ہو گئے۔ تو پھر کہتے ہیں میں گیا، تو انہوں نے بہت ہی جوان مردی کی سے لڑائی کی، اور کہتے ہیں کہ ان کے جسم پر تقریباً تلوار کے 70 سے زائد جو تھے نیزوں اور تلوار کے وار لگے زخم تھے۔ اس واقعے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ جس کسی نے زندہ شہید کو دیکھنا ہے تو وہ طلحہ ابن عبید اللہ کو دیکھے۔ اور طلحہ ابن عبید اللہ کہتے ہیں کہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری جو ہے دشمنوں میں گر گئی تھی، میں چاروں طرف گھوم کر تیر چلا رہا تھا کہ آپ کے کوئی قریب نہ آئے، یعنی آپ کی حفاظت فرما رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے، اور ساتھ ساتھ طلحہ بن عبید اللہ کو حوصلہ بھی دے رہے تھے۔ ان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اور رشتہ داری بھی ہے، یہ آپ کے ہم زلف بھی تھے، یعنی آپ کی جو وائف تھی، آپ کی زوجہ امہات المومنین میں سے زینب بنت جاش جو تھی، ان کی بہن حمنہ بنت جاش طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں تھی۔ تو ان کی ہم زلف ایک اور بھی بنتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ آپس میں رشتہ داریاں ہیں، آپ یہ رشتہ داریاں ان سب کو اس طرح یاد کریں جس طرح آپ اپنے رشتہ داروں کو یاد کرتے ہیں۔ اور غزوات ہم پڑھیں گے تو ان غزوات کو بھی ان کی وجوہات کیوں تھی، کیوں شروع ہوئی تھی لڑائیاں، آپ اس طرح یاد رکھیں جس طرح کہ آپ کے خاندان کی لڑائیاں ہوتی ہیں، جس طرح آپ کی امی آپ کو بتاتی ہیں کہ فلاں نے یہ کیا تھا تو میرے ساتھ یہ ہوا تھا، تو وہ فیملی میں وہ چیزیں جو ہیں چلی آتی ہیں نا۔ تو اب ایسا ہے کہ یہ ہماری اسلامک ہسٹری ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیں سب سے زیادہ پیار ہونا چاہیے، تو ان کے رشتہ داروں کے ساتھ بھی ہونا چاہیے، اور ہم بھی جب یہ سیرہ پڑھیں تو ہم بھی ان کے ناموں کو اچھی طرح پہچانیں اور ان کے رشتوں کو بھی پہچانیں۔ تو اب ایسا ہے کہ ان کے ایک زلف اور بھی تھے، اور وہ تھے ابو سفیان۔ اور ابو سفیان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رشتہ بنتا ہے؟ یہ ام حبیبہ جو تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زوجہ تھی، ان کے یہ والد تھے، اور یہ امیر معاویہ کے بھی والد تھے، اور امیر معاویہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرشتے میں سالہ لگتے ہیں، اور یہ ابو سفیان سسر لگتے ہیں۔ یہ بہت بعد میں جا کر مسلمان ہوئے۔ یہ ہر بار جیسے ایک جنگی کمانڈر ہوتے ہیں نا، سپہ سالار کی حیثیت سے قافلے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ کر مقابلے کرتے رہے، لڑتے رہے، اور فتح مکہ کے دن
یہ اور ان کی بیوی ہند جو ہے مسلمان ہوتی ہے، ہم آگے جا کر دیکھیں گے۔ تو ابو سفیان کی بیوی جو ہند ہے وہ عتبہ جو کہ مکہ کا بہت بڑا سردار تھا ان کی بیٹی تھی۔ تو ان کے نکاح میں عتبہ کی بیٹی تھی، طلحہ بن عبید اللہ کے نکاح میں ان کا نام ام حبان تھا۔ ام حبان جو تھی بہت ہی ذہین، حسین، جمیل اور خوبصورت عورت تھی۔ ان کو مکہ کے تقریباً ہر سردار نے نکاح کا پیغام بھجوایا، لیکن انہوں نے یعنی وہ ریجیکٹ کیا، اور طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو پیغام تھا اس کو ایکسیپٹ کیا۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیوں قبول کیا؟ تو انہوں نے 6 باتیں بتائیں۔ وہ کہتی ہیں نمبر 1، ان کا اخلاق اعلیٰ ہے، ان کے گھر سے خیر ملتی ہے، گھر میں یہ ہنستے ہوئے داخل ہوتے ہیں۔ نمبر 2، جب گھر سے نکلتے ہیں تو مسکراتے ہوئے نکلتے ہیں۔ نمبر 3، کچھ مانگو تو کنجوسی نہیں کرتے، سٹنجی نہیں ہے۔ نمبر 4، کچھ نہ مانگو تو مانگنے کا انتظار نہیں کرتے، یعنی بن مانگے بھی عطا کرتے ہیں۔ نمبر 5، اگر خدمت کرو تو شکر گزار ہے، یعنی تھینکس فل ہوتے ہیں۔ نمبر 6، اگر غلطی ہو جائے تو معاف کر دیتے ہیں، غصہ نہیں کرتے۔ اور یہ 16 اور 17 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے تھے۔ اب ایسا ہے کہ جو ان کے بعد صحابی مسلمان ہوتے ہیں وہ ہم سعد ابن وقاص کا پڑھیں گے، ویسے تو اور بھی ہیں، باری باری ہم سب کو پڑھیں گے۔ تو آج ہم ان کو پڑھتے ہیں۔ ان کے بارے میں، یہ اپنے والدین کے نہایت فرما بردار بیٹے تھے، باریک بین اور دور اندیش بھی تھے۔ والدہ سے ان کو جو پیار تھا انتہا درجے کا تھا۔ ان کی عمر جو تھی 17 سال تھی۔ ان کو کھیلوں سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اپنا اکثر وقت جو تھا یہ تیر اور نیزہ بازی میں گزارتے۔ یہی شوق تھے کہ عمر فاروق کے دور میں یہ جنگ قادسیہ کے کمانڈر بنے اور انہوں نے ایران کو فتح کیا تھا۔ وہ کہتے ہیں میرا نمبر ایمان لانے والوں میں تیسرے یا چوتھے نمبر پر ہے۔ وہ خود بیان کرتے ہیں۔ اگر آپ صحابہ اکرام کے اوپر صحابہ کے درخشاں پہلو جو بکس ہیں، اور بھی بہت ساری بکس ہیں، تو اس میں جو نمبر وار آتے ہیں تو ڈفرنٹ آپ کو نمبر ملتے ہیں، لیکن یہ خود اس کے ساتھ اپنی ایک خواب کا ذکر کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اسلام قبول کرنے سے 3 راتیں پہلے میں نے خواب دیکھی کہ میں خوفناک تاریکیوں میں ڈوبتا جا رہا ہوں۔ میں ابھی اسی اندھیرے کے سمندر میں تھا کہ اچانک میں دیکھتا ہوں کہ ایک چاند جگمگا رہا ہے۔ میں اس کی طرف لپکا اور یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ وہاں پر مجھ سے پہلے چند لوگ موجود تھے۔ جب میں قریب پہنچا تو میں نے غور کیا، میں نے دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ زید بن حارثہ، یہ رسول اللہ علیہ وسلم کے جو آزاد کردہ غلام، جو اب آپ کا نکاح حضرت ختیجہ سے ہوا تو انہوں نے آپ کو ہبہ کیا تھا، ان کے بارے میں بھی ہم پڑھیں گے۔ اور وہاں پر علی ابن طالب تھے، اور ابو طالب کے بیٹے چچا کے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جب صبح ہوئی تو مجھے پتا چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خفیہ اسلام کی دعوت دے رہے ہیں۔ میں رسول اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، وہاں پر یہ لوگ موجود تھے۔ میری والدہ کو جو ہی خبر لگی کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے تو وہ آگ بگولا ہو گئی۔ مجھے اپنی والدہ سے بہت محبت تھی، بہت پیار تھا۔ ماں نے کہا کہ یہ کون سا نیا دین تو نے لے لیا ہے، اور ماں باپ کے دین کو تو نے چھوڑ دیا ہے۔ اس وقت جو کوئی مسلمان ہوتا تھا تو وہ کہتے تھے یہ بے دین ہو گیا ہے، حالانکہ وہ تو دیندار ہو رہے تھے۔ تو وہ کہتی تھی کہ بخدا تم اس دین کو ترک کر دو ورنہ میں مرتے دم تک کچھ نہ کھاؤں گی۔ تو ان کی جو ماں ہے، والدہ ہے، انہوں نے بھوک ہڑتال شروع کر دی۔ کہتی ہے میں تو مرتے دم تک نہیں کھاؤں گی، یہاں تک کہ میں اسی حالت میں مر جاؤں، یعنی میری موت واقعہ ہو جائے۔ والدہ کو منع کیا لیکن
उसने कई रोज तक कुछ ना खाया पिया, जिस्म लाग़र होने लगा। कह रहे हैं कि मैं इल्तिजाए करता रहा, वो कहती रही कि मैं मरते दम तक कुछ नहीं खाऊंगी। और वो कहते हैं कि वो कहती हैं कि मेरी ज़िंदगी अज़ीज़ है तो ये दीन तुम छोड़ दो, बेटे को कहती हैं। अगर मेरी यानी मैं तो मर जाऊँगी इसी भूख हड़ताल में, तो तुम क्या करो इस दीन को छोड़ दो। कहते हैं कि जब मैंने ये हालत देखी साद बिन अबी वक़ास ने, तो उन्होंने कहा कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लम और अल्लाह महबूब हैं। खुदा की कसम वालदा, अगर तेरे जिस्म में हज़ार जानें भी हों और वो भी एक-एक करके परवाज़ कर जाएँ, तब भी मैं अपने दीन को नहीं छोड़ूँगा। तो जब माँ ने बच्चे का ये अज़्म देखा, ये पुख्ता इरादा देखा, तो उसे यकीन आ गया कि ये दीन नहीं छोड़ेगा। तो उसने अपने यानी बेटे को अ, यानी फिर उन्होंने अपनी जो भूख हड़ताल थी वो ख़त्म कर दी। इसके अलावा साद बिन अबी वक़ास जो थे, ये रिश्ते में रसूलुल्लाह सल्लम के मामूज़ात भाई थे। और एक और वाक़या आता है कि सहाबा किराम कहते हैं कि एक बार वो तवाफ़ कर रहे थे और कहते हैं कि एक औरत जो थी वो ना इनको खूब बुरा-भला कह रही थी। तो मैंने पूछा कि ये कौन है? तो बताया गया कि ये इनकी वालिदा हैं और ये इन्होंने एक नया दीन ले लिया है, तो वालिदा इनको ना कोस रही हैं, इनको बुरा-भला कह रही हैं। तो फिर ऐसा है कि उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के की जो खिलाफत का टाइम था, उसमें जंग कादसिया में ईरानी लश्कर के सपा सलार जो हैं, वो साद बिन अबी वक़ास बनते हैं और रुस्तुम का सर जो है इन्होंने कलम किया। जब ईरानियों ने अपने सिपा सलार का सर मुसलमानों के नेज़ों पर देखा, तो वो हवास बाख्ता हो गए। साद बिन अबी वक़ास ने उम्र लंबी पाई थी, बहुत मालदार थे और मौत के वक़्त इन्होंने वसीयत की थी कि अपना पुराना बोसीदा जुब्बा जो है मुझे उसमें कफ़न दिया जाए, यानी मेरा कफ़न वो हो। तो उन्होंने वो जुब्बा जो था बदर की लड़ाई में पहना था। तो कहते हैं कि ये जुब्बा पहनकर मैंने जिहाद किया था और इनकी दिली ख्वाहिश थी कि अल्लाह से जब मुलाकात हो तो इसी जुब्बे में वो मुलाकात करें। तो अब नेक्स्ट वीक हम मज़ीद जो सहाबाए किराम में जो ईमान लाए शुरू में उनका अहवाल हम पढ़ेंगे। तो अल्लाह ताला कबूल फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु